वेलकम एक मुझे टेलीविजन लाइन पे ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा सीनियर सियासतदान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की MNA हैं, वोमेन विंग सिंध कराची की प्रेसिडेंट हैं शाहिदा रहमानी साहबा मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया इम्तियाज जी। एक दफ़ा फिर गिरफ्तारी की तैयारी हो रही है। इमरान खान रियासत के सामने खड़े हो गए और अब तो जमान पार्क में तरबियत याफ्ता मुजाहिदीन यानी कि सूफी मोहम्मद के करीबी साथी भी सुनने में ये आ रहा है, जिस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस की IG साहब ने और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने कि वहाँ उसके साथी भी वहाँ जमान पार्क में, ये तो एक ख़तरनाक माहौल बनता जा रहा है। क्या कहेंगी? देखिए, इमरान खान को पहले भी हम तालिबान खान कहते थे और तालिबान ने इनको अपना गारंटर बनाया, इन्होंने उनके ऑफिसेस खोले, इन्होंने उनको हमेशा प्रोटेक्शन दी और यही वजह थी कि तालिबान जो है इनके दौर में इतने जिनकी कमर तोड़ दी गई थी ऑपरेशन ज़रबे अज़्ज़ के बाद, वो ना सिर्फ स्ट्रांग हुए, उनको प्रोटेक्शन मिली, बल्कि उनको स्ट्रांग दिया गया। ये खुद उनको जो है भारी रकूम पहुंचाया करते थे, इनके MNAs, इनके MPs और KPK में इनकी गवर्नमेंट के अंदर उनको भरपूर ऑक्सीजन दे के मरों को दोबारा जिंदा किया। और आज देखेंगे वो तमाम चीजें जो है जो जिसका हम पहले से कह रहे थे, वो तमाम चीजें सबूत के तौर पर ना सिर्फ आ गई सब पूरी कौम के सामने, बल्कि आपने ये देखा कि किस तरह रियासत से और रियासती इदारों से टकराव और महाज आराई की जो है कैफियत है। ये पहले पार्लियामेंट पे और इदारों पे हमले करते थे। इनके पास ना पहले आवाम की ताकत थी ना आज आवाम की ताकत है। ये दहशतगर्द हैं और दहशतगर्द के इनके प्रोटेक्शन के अंदर दहशतगर्दों का पूरा जत्था जो है वो खड़ा है। इनके नजदीक ना पाकिस्तान के आइन ना पाकिस्तान का कानून, उसकी कोई हैसियत नहीं है। और यही वजह है कि इनको अदालतें हालांकि बहुत लाडला बनाया गया, बार बार इनको जमानतें मिली, इनको बुला बुला कर जो है ना सिर्फ बाहर से जमानतें मिल गई, बल्कि जिस तरीके से इन्होंने अदालत को एक सवालिया निशान बना दिया अदालती कारकर्दगी पे। और जब अब कोर्ट जो है मुस्तकिल इनको नाकाबिले जमानत वारंट जारी कर चुकी है, ये पेश होने को तैयार नहीं, ना सिर्फ कोर्ट को ना पार्लियामेंट को। आपने देखा कि इन्होंने अपने मकासद के लिए इस मुल्क में हुकूमत हासिल की और इस मुल्क की मईशत को, इस मुल्क की पॉलिसी को, खारजा पॉलिसी को, इस मुल्क की पॉलिटिक्स को इन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया। और ना सिर्फ हमारे नौजवानों के, बल्कि इन्होंने पूरी कौम को तबाही के दहाने पे पहुंचाने के बाद पार्लियामेंट से वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का सामना ना किया, बल्कि पार्लियामेंट से जो है पहले भी पार्लियामेंट पे बाहर से हमले किए, फिर अंदर जो कुछ होता रहा पूरी कौम ने देखा कि इनके वज़रा जो गुंडागर्दी करते थे, जो जबान इस्तेमाल करते थे, हत्ता कि गाली गलोच जो धींगा मस्ती जो कुछ होती थी हाथ तक उठाए गए, लोगों को पार्लियामेंटेरियंस को तशद्दुद किया गया, उनको मारा गया। और सिर्फ यही नहीं, आपने देखा कि उसके बाद पार्लियामेंट से इन्होंने राह फरार इख्तियार की, झूठा जो है वो एक खत दिखाया गया और फिर उस खत को पहले अमेरिका से, उसके बाद अमेरिका के बाद इदारों से, फिर पूरी साजिश जो है वो बताई गई कि जी साजिश, और वो सब झूठ निकली। ना सिर्फ वो, उसके बाद इन्होंने उन पहले इस्तीफे दिए, फिर उसके बाद आए मुस्तकिल ये तकरार करते रहे कि हम इस्तीफे दे चुके हैं, हम इस पार्लियामेंट में नहीं जाएंगे। जब बाई इलेक्शन होता है फिर उसके ऊपर कौम का पैसा जाया होता है। अभी इन्हें क्या जरूरत थी जो इन्होंने पंजाब असम्बली और KPK असम्बली डिसॉल्व करके एक ड्रामा किया और पूरी कौम को एक हिजान में मुब्तला किया है। आइन और कानून का जो इन्होंने तकद्दुस पामाल किया, जिस तरह लॉ एंड ऑर्डर फोर्सेस के इदारों के ऊपर हमले हुए हैं, जो कि मैं शदीद मजम्मत भी करती हूँ, वो हमारे जवान हैं और वो अगर कानून अदलिया का एक हुक्म लेके गए थे और उसकी तामील के लिए गए थे, उन पे जो हमला हुआ, मैं समझती हूँ कि सुप्रीम कोर्ट को अब जाग जाना चाहिए, सो मोटो एक्शन लेना चाहिए इस मुल्क में आइन और कानून की हिफाजत के लिए। मैं समझती हूँ कि सुप्रीम कोर्ट को अदलिया को अपना किरदार अदा करना चाहिए। शाहिदा साहब, आपको खुद पता है कि इतने कारकुन तो जरदारी साहब भी ला सकते थे, अदीब फरियाल टालपुर पीपल्स पार्टी इतनी बड़ी सियासी जमात है, उन्होंने भी अपनी गिरफ्तारी दी थी, नवाज शरीफ ने भी गिरफ्तारी दी। इससे तो पाकिस्तान का निज़ाम पूरा और पाकिस्तान को तबाह करने की कोशिश की जा रही है, क्या कहेंगे? देखिए, ना सिर्फ आप ये देखेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कि हकीकी मानों में अवाम की तर्जुमानी करती है, यही नहीं, जब शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को एक नाकर्दा गुनाह में अदलिया ने एक मुतनाज़ा फैसले के तहत उनको तख्ते-ए-दार पर लटका दिया, तो कोई इदारों पे हमला नहीं हुआ, कोई अदलिया पे हमला नहीं हुआ। उसके बाद शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को जब रावलपिंडी में एक जलसा गाह से निकलते वक्त शहीद किया गया,
تو اس وقت جو ملک کے میں عوام کا غصہ تھا، غیظ و غضب تھا، آپ نے دیکھا لیڈرشپ نے محترم آصف علی زرداری صاحب نے آگے بڑھ کے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا اور کہا کہ نہیں ہمیں پاکستان چاہیے. انہوں نے الیکشن میں جانے کا اعلان کیا، نہ صرف یہ بلکہ پی ایم ایل این کو بھی راضی کیا. اس کے بعد جتنے بھی واقعات ہوئے، صدر زرداری پہ جھوٹے مقدمات بنے، محترمہ عدی فریال تالپور صاحبہ کو جتنا بہیمانہ طریقے سے نہ صرف کراچی سے پنڈی لے جایا گیا بلکہ ان کو بیمار تھی انہیں ہاسپٹل سے عید کی چاند رات کو لے کے جایا گیا. اور یہی نہیں، خوشی شاہ کو دیکھ لیں، دیگر اور ہمارے گیلانی صاحب کو دیکھ لیں، کس طرح یک جم پیچھے قلم گھر بھیج دیا، نہ صرف گھر ان کو نااہل کر دیا گیا. تو کیا ہم نے عدلیہ پہ حملے کیے؟ ہم تصور نہیں کر سکتے کہ ریاستی اداروں پہ حملے کرنے کا. لیکن اس شخص نے ہمیشہ سے نہ صرف ملک کا نظام اس وقت مفلوج کر دیا، ملک کی معیشت کو، یہ ڈالر کیسے گئے، کہاں گئے، پیسہ کہاں گیا، ملک کی خزانے کو بلکہ یہ تو ایک حسرت لیے ہوئے تھے کہ ملک ڈیفالٹ کرے، ملک کی معیشت تباہ و برباد ہو جائے. پاکستان جاتا ہے جائے، ان کو اقتدار چاہیے تاکہ یہ بادشاہ سلامت اپنی مرضی کے فیصلے کر سکیں. شاہدہ صاحبہ، دو چیزیں جو ہیں ان کے بار بار ہیں. ایک تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو قتل کرنے کی ایک سازش ہے، خدشہ ہے، وہ گرفتاری دینے کے لیے تیار ہیں. ان کو جو خوف ہے، وہ ڈر ہے رانا ثناولا سے کہ ان کو قتل کروایا جائے گا. کیا آپ کو بھی لگ رہا ہے کہ ان کا یہ خوف صحیح ہے، یہ ان کا ڈر صحیح ہے کہ ان کو قتل کروایا جائے، اسی لیے گرفتار نہیں کیا جا رہا؟ دیکھیں جی، ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اپنی عدلیہ پہ اعتماد اور عدلیہ ان کے لاڈلے بھی بنے ہوئے. تو جب وہ عدلیہ کا احترام کریں گے، قانون کا احترام کریں گے، اگر وہ جیل میں چلے جاتے ہیں تو کون، کس کی جرأت ہے کہ وہ انہیں مار سکتا؟ کوئی ایسا اندھیر نگرے چوپٹ راج نہیں ہے. آپ اگر بے گناہ ہیں تو وہاں سے آپ کو ریلیف ملتا. آپ نے دیکھا کہ صدر زرداری صاحب ہوں، محترمہ فریال تالپور صاحبہ ہوں، آغا سراج درانی صاحب ہوں، خوشی شاہ صاحب ہوں، سلیم مانوی والا صاحب ہوں، میں کس کا نام لوں، یعنی ایک طویل فہرست ہے. شرجیل میمن، ڈاکٹر عاصم، کتنے جھوٹے مقدمات تھے، سب کیسز سے بری ہوئے باعزت طریقے سے، جھوٹے کیسز سے. لیکن یہ تو چونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ چور ہیں، انہوں نے اس ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا ہے. ان کو شاید یہ پتا ہے کہ میرے جو گناہ ہیں وہ بہت بڑے ہیں اور ایسا نہ ہو کہ میں ان گناہوں کی لپیٹ میں آ جاؤں اور عدلیہ میں یہ سب کچھ ثابت ہو جائے تو پھر مجھے رہائی کیسے ملے گی. تو یہ ایک مافیا، سسیلین مافیا بن گیا ہے جو اپنے آپ کو بچانے کے لیے معصوم عوام کو ڈھال بنا رہا ہے اور دہشت گردوں کو وہاں جمع کر کے جس طرح پیٹرول بموں سے حملے میں، جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ گاڑیوں کو آگ لگائی گئی، جس طرح ہمارے لا انفورسز کے اداروں کے جوانوں کو زخمی کیا گیا ہے اور ان کی جانیں لینے کی کوشش کی گئی ہے، یہ ناقابل معافی جرم ہے. یہ دہشت گردی کے زمرے میں آتا ہے اور ان سب کو دہشت گردی کی عدالت کے اندر نہ صرف فیس کرنا ہوگا یہ ساری چیزیں جو انہوں نے قانون کو، آئین کو پامال کیا ہے. بڑی مہربانی شاہدہ رحمانی صاحبہ، آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. پیپلز پارٹی کا نہ بریک جو ٹائم تھا بریک